पैसा। हम सब इसके पीछे भागते हैं, जैसे कोई प्यासा सहरा में शराब के पीछे दौड़ता है। मगर कोई ये नहीं पूछता कि इस भाग दौड़ में हम पीछे क्या छोड़ कर जा रहे हैं। मेरा नाम अरसलान है, और मेरी दुनिया उस रात टूट कर बिखर गई थी जब मुझे एहसास हुआ कि मेरी जेब में मौजूद हर रुपया मेरी बेटी की हंसी नहीं, बल्कि मेरी रूह का सौदा था। लाहौर की उस सर्द रात में, जब बारिश की बूंदें मेरी खिड़की पर दस्तक दे रही थीं, मेरे सामने बैंक के 3 फाइनल नोटिस पड़े थे। 1 करोड़ का कर्ज। ये लफ्ज़ बोलने में आसान लगता है, मगर जब ये आपके सर पर सवार हो तो हर सांस भारी लगती है। मैं एक आर्किटेक्ट हूँ। मैंने लोगों के घर बनाए, उनकी ख्वाहिशों को दीवारों में ढाला, मगर आज मेरा अपना घर नीलाम होने की दहलीज पर खड़ा था। मेरी बेटी आवरा सोते वक्त कितनी मासूम लगती है। उसे लगता है उसका बाप एक जादूगर है जो हर मसले का हल निकाल लेगा। उसे नहीं पता कि उसके बाप की जादूगरी खत्म हो चुकी है। मेरी माँ, जिनका डायलिसिस हर हफ्ते होता है, उन्होंने कभी मुझसे शिकायत नहीं की, मगर उनकी आंखों में मौजूद वो हल्की सी फिक्र मुझे अंदर से काट देती थी। मैंने सोचा था कि मैं ईमानदारी से एक सल्तनत खड़ी करूंगा, मगर ईमानदारी का रास्ता इतना पथरीला होगा, यह मैंने कभी नहीं सोचा था। हम अक्सर कहते हैं कि अल्लाह राज़िक है, मगर जब इम्तिहान आता है तो हम अल्लाह पर नहीं, अपने दिमाग पर भरोसा करने लगते हैं। मेरे अंदर एक जंग चल रही थी। एक तरफ मेरी अना थी, मेरा गुरूर था कि मैं फेल नहीं हो सकता। दूसरी तरफ मेरा वो खौफ था जो हर मिडिल क्लास आदमी को होता है, बेइज्जती का खौफ। लोग क्या कहेंगे, रिश्तेदार क्या कहेंगे, ये सवाल इंसान को जिंदा दरगोर कर देते हैं। मैंने उस रात मुसल्ले पर बैठकर बहुत देर तक अपने हाथों को देखा। ये हाथ पाक थे, मगर खाली थे, और शायद इसी खालीपन ने मुझे उस रास्ते की तरफ धकेला जहां से वापसी का कोई रास्ता नहीं था। इंसान जब गिरने लगता है तो वो तिनके का सहारा ढूंढता है, और कभी-कभी वो तिनका हराम की शक्ल में आता है। अगली सुबह मेरी मुलाकात शहरयार से हुई। शहरयार, मेरा पुराना साथी, जो अब एक बड़ा डेवलपर बन चुका था। उसका दफ्तर देखकर मेरी आंखें चंधिया गईं। महंगा फर्नीचर, कीमती सेंट की खुशबू, और उसके चेहरे पर वो कामयाबी का गुरूर जो सिर्फ पैसे से आता है। उसने मेरी हालत देखी और मुस्कुरा कर कहा, अरसलान, तुम अभी तक वहीं खड़े हो। ईमानदारी से सिर्फ दीवारें बनती हैं, महल नहीं। उसने एक फाइल मेरे सामने रखी। रॉयल ऑर्चर्ड प्रोजेक्ट, 2 अरब रुपए का मंसूबा। उसने कहा, मुझे सिर्फ तुम्हारे दस्तखत चाहिए बतौर कंसल्टेंट। मटीरियल की क्वालिटी में थोड़ा समझौता, कागजात में थोड़ी हेराफेरी, और बदले में 2 करोड़ का कमीशन। 2 करोड़। ये रकम मेरे हर मसले को हल कर सकती थी। मेरी माँ का बेहतरीन इलाज, आवरा की फीस, मेरा घर, मेरी इज्जत, सब कुछ सिर्फ एक दस्तखत की दूरी पर था। शहरयार ने मेरी खामोशी को मेरी हाँ समझ लिया। उसने मेरे कंधे पर हाथ रखा और कहा, दुनिया ऐसे ही चलती है यार, कोई दूध का धुला नहीं होता। तुम नहीं करोगे तो कोई और कर देगा। सोचो मत, साइन करो और मजे करो। मैंने वो कलम उठाया। कलम की स्याही मुझे उस वक्त खून की तरह सुर्ख नजर आ रही थी। मेरा ज़मीर चीख रहा था, मगर मेरी ज़रूरत ने उसकी आवाज़ दबा दी। मैंने सोचा, सिर्फ एक बार ये कर लेता हूं, फिर कभी नहीं करूंगा। अल्लाह गफूर रहीम है, माफ़ी मांग लूंगा। यही तो शैतान का सबसे बड़ा वार होता है। वो हमें गुनाह नहीं दिखाता, वो हमें गुनाह के बाद की माफ़ी का लालच देता है। मैंने फाइल बंद की और कहा, मुझे 1 दिन का वक्त दो। मैं वहां से निकल तो आया, मगर शहरयार की वो हंसी मेरे कानों में गूंज रही थी। रास्ते में मैंने एक महंगा खिलौना खरीदा, ये सोचकर कि जल्द ही मेरे पास बहुत पैसा होगा। मगर उस खिलौने को हाथ लगाते ही मुझे ऐसी जलन महसूस हुई जैसे वो अंगारा हो। क्या यही थी वो कामयाबी? घर पहुंचा तो जोया ने दस्तरखान बिछाया हुआ था। दाल और रोटी, बहुत सादा खाना था, मगर सुकून से भरा हुआ। मैंने उस फाइल को अपने बैग में छुपा लिया, जैसे कोई चोर चोरी का माल छुपाता है। खाते वक्त मेरी नज़र जोया के हाथों पर पड़ी। उसने अपनी सोने की चूड़ियां बेचती थी ताकि घर का खर्च चल सके। मेरा दिल फटने लगा। मैंने सोचा, मैं ये सब क्यों कर रहा हूं? क्या मैं इतना कमज़ोर हूं कि अपने परवरिश करने वाले पर भरोसा नहीं कर सकता? मैंने जोया से पूछा, जोया, अगर हम हमेशा ऐसे ही रहे गुर्बत में, तो क्या तुम खुश रहोगी? उसने मुस्कुराकर कहा, अरसलान, हम गरीब ज़रूर हैं, मगर हमारा रिस्क पाक है। आपने कभी हमारी थाली में हराम का नवाला नहीं डाला। यही मेरी सबसे बड़ी दौलत है। उसके इन अल्फाज ने मेरे दिल पर हथौड़े की तरह वार किया। मैं उठा और वुज़ू करने चला गया। ठंडा पानी मेरे गुनाहों की गर्मी को कम करने की कोशिश कर रहा था। मैंने जाए नमाज बिछाई। आज मेरा सजदा बहुत भारी था। मैंने अल्लाह से बात की। मैंने कहा, या अल्लाह, मैं थक गया हूँ।
میں اس دنیا کی دوڑ میں ہار چکا ہوں، مجھے راستہ دکھا۔ اگر میں یہ رشوت لے لوں تو میں موت کے وقت تجھے کیا منہ دکھاؤں گا؟ یا اللہ، تو کہتا ہے کہ تو ایک دروازہ بند کرتا ہے تو 70 کھولتا ہے، میرے لیے وہ ایک دروازہ کھول دے جو حلال ہو۔ اس رات میں بہت رویا، اتنا کہ میری جائے نماز گیلی ہو گئی۔ لوگ کہتے ہیں کہ رونے سے انسان کمزور ہوتا ہے، مگر اس رات رونے سے مجھے وہ طاقت ملی جو 2 کروڑ روپے بھی نہیں دے سکتے تھے۔ میں نے فیصلہ کر لیا تھا، چاہے گھر بک جائے، چاہے ہم سڑک پر آ جائیں، میں اپنے بچوں کو آگ نہیں کھلاؤں گا۔ میں نے اس فائل کو نکالا اور اس پر بڑے حروف میں لکھا، ریجیکٹڈ۔ وہ لفظ لکھتے ہی میرے سینے سے جیسے صدیوں پرانا بوجھ اتر گیا۔ سکون، اصلی سکون پیسے میں نہیں، فیصلے میں ہوتا ہے۔ اگلی صبح میں نے شہریار کو فائل واپس کر دی۔ اس نے مجھے حیرت سے دیکھا، پھر اس کی حیرت نفرت میں بدل گئی۔ تم تباہ ہو جاؤ گے ارسلان، اگلے مہینے تمہارے پاس سر چھپانے کی جگہ نہیں ہوگی، تمہارا کریئر ختم کر دوں گا میں۔ میں نے صرف اتنا کہا، رزق کا ذمہ تمہارے پاس نہیں، اللہ کے پاس ہے۔ اگلے 3 مہینے میری زندگی کا سخت ترین امتحان تھے۔ بینک نے نوٹس بھیج دیا، ہمارا گھر نیلام ہو گیا۔ ہمیں ایک چھوٹے سے کرائے کے مکان میں منتقل ہونا پڑا، جہاں دیواروں سے پینٹ جھڑ رہا تھا اور بارش میں چھت ٹپکتی تھی۔ آورا کا اسکول بدلنا پڑا۔ میری ماں کا علاج سرکاری ہسپتال میں شروع ہوا، جہاں لمبی قطاریں تھیں۔ دوستوں نے ملنا چھوڑ دیا، رشتہ دار فون نہیں اٹھاتے تھے۔ سب کہتے تھے کہ ارسلان نے اپنی ضد کی وجہ سے اپنے خاندان کو رلا دیا۔ ایک وقت ایسا آیا کہ جیب میں صرف اتنے پیسے تھے کہ یا تو دوا آ سکتی تھی یا دودھ۔ میں نے صبر کیا۔ ہر نماز کے بعد میں صرف ایک ہی بات کہتا، یا اللہ، تو دیکھ رہا ہے نا، بس میرا صبر ٹوٹنے مت دینا۔ انسان جب حلال کا راستہ چنتا ہے تو دنیا اسے ڈراتی ہے، مگر اسی دوران میں نے دیکھا کہ میرے گھر میں ایک عجیب برکت آ گئی تھی۔ ہم کھاتے کم تھے مگر بھوک نہیں لگتی تھی۔ ماں کی طبیعت بغیر کسی بڑے آپریشن کے بہتر ہونے لگی۔ آورا پرانے کھلونوں سے خوش رہنے لگی۔ زویا نے کبھی شکایت نہیں کی۔ میں نے محسوس کیا کہ اللہ ہمارے ساتھ تھا، وہ ہمارا امتحان لے رہا تھا کہ کیا ہم صرف آسانی میں اس کے ہیں یا مشکل میں بھی۔ میں نے ایک چھوٹی سی دکان میں بیٹھ کر نقشے بنانا شروع کیے۔ منافع بہت کم تھا مگر وہ ہر روپیہ پاک تھا۔ میں شام کو گھر جاتا تو سکون کی نیند سوتا۔ مجھے اب بینک کی کال سے ڈر نہیں لگتا تھا، کیونکہ کھونے کے لیے اب کچھ بچا ہی نہیں تھا سوائے میرے ایمان کے۔ پھر ایک دن جب بارش ہو رہی تھی، میری اس چھوٹی سی دکان میں ایک بزرگ شخص داخل ہوئے۔ انہوں نے اپنا تعارف کروایا۔ وہ ایک بہت بڑے خیراتی ادارے کے ٹرسٹی تھے۔ انہوں نے کہا، ارسلان، میں نے سنا ہے تم نے رائل آرچرڈ کا پروجیکٹ چھوڑ دیا کیونکہ تم مٹیریل میں ہیرا پھیری نہیں کرنا چاہتے تھے۔ میں نے حیرت سے انہیں دیکھا۔ انہوں نے کہا، ہمیں ایک بہت بڑا کینسر اسپتال اور یتیم خانہ بنوانا ہے۔ ہمیں کوئی بڑا نام نہیں چاہیے، ہمیں وہ شخص چاہیے جس پر ہم آنکھ بند کر کے بھروسہ کر سکیں۔ کیا تم ہمارے ساتھ کام کرو گے؟ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ پروجیکٹ اتنا بڑا نہیں تھا جتنا شہریار کا تھا، مگر اس میں عزت تھی۔ میں نے وہ پروجیکٹ شروع کیا۔ رفتہ رفتہ میرے حالات بدلنے لگے، قرض اترنے لگا، مگر اس بار میری کمائی میں ایک عجیب سی کشش تھی۔ میرے ساتھ کام کرنے والے مزدور خوش تھے کیونکہ انہیں ان کا حق وقت پر ملتا تھا۔ آج 5 سال بعد میں پھر سے ایک کامیاب آرکیٹیکٹ ہوں۔ میرا گھر پہلے سے چھوٹا ہے مگر اس میں سکون پہلے سے کہیں زیادہ ہے۔ شہریار کا پروجیکٹ 2 سال پہلے گر گیا تھا کیونکہ میٹیریل خراب تھا۔ وہ آج عدالت کے چکر کاٹ رہا ہے۔ دنیا نے دیکھ لیا کہ ایمانداری کا سودا کبھی گھاٹے کا نہیں ہوتا۔ میں اکثر رات کو بالکنی پر کھڑا ہوتا ہوں اور لاہور کی روشنیوں کو دیکھتا ہوں۔ میں اپنے ان پرانے نوٹسز کو آج بھی سنبھال کر رکھا ہے۔ وہ مجھے یاد دلاتے ہیں کہ جب دنیا تمہیں ڈرا رہی ہو تب تمہارا خدا تمہیں پکار رہا ہوتا ہے۔ پیسہ صرف کاغذ کا ٹکڑا ہے، برکت اللہ کا انعام ہے۔ یاد رکھیے، آپ کا رزق لکھا جا چکا ہے۔ آپ صرف یہ چن سکتے ہیں کہ وہ آپ تک حلال راستے سے آئے یا حرام راستے سے۔ فیصلہ آپ کا ہے۔